बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 13 मई है और दिन है मंगल का। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें, एक हल्का फुल्का वीलॉग और अपना तजिया आपकी खिदमत में पेश करूँगा। सबसे पहली और इम्पोर्टेंट ख़बर है वो ये कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड जे ट्रंप वो सऊदीया पहुँच चुके हैं। जब वो सऊदी फ़िज़ा में दाखिल हुए तो उनको जंगी तैयारों ने घेर लिया, उनको जो है वो प्रोटोकॉल दिया गया और वो रियाज़ पहुंच गए। इस दौरे को बहुत ज़्यादा जो है वो अहमियत दी जा रही है कि वहाँ पे गज़ा का फ़ैसला होगा, वहाँ पे शाम का फ़ैसला होगा। इसके अलावा बताया जा रहा है कि 900 अरब डॉलर्स की जो है वो सरमायाकारी करने जा रहे हैं मोहम्मद बिन सुलेमान अमेरिका में, और इस तनाजुर में ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और फिर जो जनूबी एशिया के मामलात हैं, यानी जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कुछ हुआ या जो कुछ हो रहा है, उस पर भी ये दो ताकतें जो है वो बात करेंगी, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप सऊदीया के बाद कतर भी जाएंगे और कतर के बाद वो जो है मुत्तहिदा अरब अमारात भी जाएंगे। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप को मशवरा दिया गया था कि वो अपना पहला दौरा दूसरी दफ़ा मुंतखब होने के बाद इज़राइल का करें, लेकिन इज़राइल आपको पता है कि वो सिर्फ अमेरिका से लेता है। तो डोनाल्ड ट्रंप डीलर है और उसने तरजीह दी कि वो इन अरब ममालिक में जाएगा और यहाँ से जो है वो लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट हासिल करेगा। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि फॉर्म 47 के जाली और नकली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, इन्होंने 10 मई को जो है वो मार्का हक मनाने का ऐलान किया है हर साल। बस मुझे इस बात की खुशी है कि ये जो 9 मई का चूरन बेचते थे और 9 मई को उर्स मनाते थे तो वहाँ से शायद तवज्जो हट जाए। अब 10 मई को जो है वो मार्का हक होगा और मुझे पूरी उम्मीद है पाकिस्तानी हुकूमतों से कि वो 10 मई को भी जो है वो छुट्टी का ऐलान कर देंगी। पहले भी इस मुल्क में आपको पता है छुट्टियों की तादाद कितनी है, तो ये उन्होंने ऐलान किया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो अलीमा खान ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। आप जानते हैं कि इमरान खान की बहन है और इमरान खान की तरह हैं कि हमने जिंदाबाद पाकिस्तान जो है ना वो रैलियाँ निकाली और मोदी के खिलाफ हमने नारे लगाए। तो मोदी के खिलाफ जो है नारे लगाने पर हम पर पर्चा हो गया। तो पर्चा तो होना था जी। आप जानते हैं मोदी और नवाज लाल नेहरू के तल्लुकात जाती उमरा, ज़ाहिर अभी भी इंडिया का हिस्सा है। उसकी फिर बेटी हो गई मुख्यमंत्री, उन्होंने आज तक मोदी का नाम नहीं लिया। तो FIR तो आप पे बनती थी, आपने मोदी के खिलाफ क्यों नारे लगाए। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि नरेंद्र मोदी ने बड़ा जहरीला खिताब किया है अपनी कौम से, और इसमें बड़ी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो डाउन थी और चेहरे पे वीरानी थी, लहजे में बड़ा जहर था, क्योंकि मार पड़ी। पूरी दुनिया जानती है, पूरी दुनिया रिपोर्ट कर रही है, वो माने या न माने। उन्होंने कहा कि खून और पानी साथ नहीं बह सकता। वो इशारा कर रहे थे सिंतास मुआहदे की तरफ कि जी पानी जो है वो हम बंद करेंगे। तो जब आप पानी बंद करेंगे उस वक्त भी देख लिया जाएगा। पहले भी आपने बड़ी बढ़ के मारी, अब तो आपने जो पाकिस्तान का सबसे कमज़ोर मिसाइल था, सबसे कमज़ोर अल-फतह, उसको ट्राई किया। यानी जो बलाएं पड़ी हैं उसके सामने जो है ना वो आपके डैम बगलियार और सलाल और ये कुछ भी नहीं ठहर पाएंगे। जब ये आ गए ना अपनी आई पे तो फिर खून भी बहेगा और उसके साथ पानी भी बहेगा। आपने जो उखाड़ना है आप उखाड़ लें। बहरहाल आज की खबर ये है कि चनाब में पानी ज़्यादा आ गया है, क्योंकि बगलियार डैम के जो है वो स्पेलवेज जो है वो खोले गए हैं। मैं अपने मोहतरम व्यूअर्स को पहले बता चुका हूँ कि तिब्बत से इतना ज़्यादा पानी आता है या तो फिर अपने ये भारत को डुबोएंगे उस पानी को रोक के, क्योंकि पानी रोकने की भी एक हद होती है। बहरहाल अपने खिताब में उसने वो तिफल तसलियाँ दी हैं अपनी कौम को कि हमने ये तीर मारा, हमने ये तीर मारा। बहरहाल उसने खिताब किया। उसके बाद जो अगली खबर है वो पाकिस्तानियों के लिए परेशान कुन खबर है, और वो खबर ये है कि जो कर्ज़ों का हुजम है पाकिस्तान पे, आपने गौर से सुनना है, 73,668 अरब रुपए से तजावुज़ कर गया है। 73,688 अरब रुपए से तजावुज़ कर गया। ये है हम पे जी कर्जा।
اب یہ کہاں گیا یہ آپ نے نہیں پوچھنا۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ سکھوں کے ساتھ معاملات خراب کرنے کے لیے آپ جانتے ہیں کہ سکھوں کے ساتھ ہمارے معاملات بڑے اچھے ہیں شروع سے، حالانکہ تقسیم کے وقت انہوں نے جو ہے نا وہ ہندوؤں کی باتوں میں آ کر مسلمانوں پہ بہت زیادہ مظالم ڈھائے، لیکن بعد میں ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا جب ہندوؤں نے ان کے ساتھ جو ہے نا گولڈن ٹیمپل پہ جو کچھ کیا، تو ان کے ساتھ معاملات خراب کرنے کے لیے کرتار پورا راہداری بند کی ہوئی ہے انڈیا نے، حالانکہ سیز فائر ہو گئے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے جو سکھ زائرین ہیں، جو یاتری ہیں، وہ کرتار پورا آتے ہیں اور اپنی رسومات ادا کرتے ہیں، لیکن انڈیا نے وہ جو ہے بند کر رکھی ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو ایک دو دن پہلے رپورٹ کیا تھا کہ جنیوا میں مذاکرات ہو رہے ہیں امریکہ اور چین کے درمیان، اور یہ مذاکرات ہو رہے ہیں تجارت پہ، یہ مذاکرات ہو رہے ہیں ٹیرف پہ، تو دونوں ملک پیچھے ہٹ گئے ہیں جی۔ 90 دن کے لیے سیز فائر ہو گیا ہے اور ٹیرف کے معاملات کو معطل کر دیا گیا ہے۔ جب آپ تگڑے ہوتے ہیں نا، جب آپ معاشی طور پہ تگڑے ہوتے ہیں، پھر دنیا آپ کی بات سنتی ہے، سیدھی بات ہے۔ آپ اپنے معاشرے میں دیکھ لیں کہ جی جس کے پاس جو ہے نا وہ پیسے ہوتے ہیں اس کی معاشرے میں سمپل سی بات ہے، آپ چیک کر لیں، وہ ہماری زبان میں کہتے ہیں جنہوں نے گھر دانے انہوں نے کملی سیانے۔ تو جو معاشی طاقت ہے نا، اب دیکھیں کہ پہلے بڑی بڑکے ماری ٹرمپ نے اور ان کی جو سٹاک مارکیٹ تھی وہ کریش ہو گئی، پھر چین نے جوابی وار کیا تو اب بالکل لائن پہ آ گئے امریکہ والے۔ تو بہرحال جنیوا میں جو ہے چینی نائب وزیر اعظم اور امریکہ کے وزیر خزانہ کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں، اور یہ باقی دنیا کے لیے اچھی خبر ہے، ورنہ یہ دو ہاتھیوں کی لڑائی میں یہ گھاس کا نقصان ہونا تھا ہمارے جیسے ملکوں کا۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ بھی بڑی خطرناک ہے۔ آپ کے ماشاءاللہ بچے وغیرہ جو ہے نا وہ پڑھتے ہوں گے یا آپ جانتے ہوں گے، ایک نیا سکینڈل سامنے آیا اور بڑا خوفناک سکینڈل ہے۔ وہ یہ ہے کہ کالجز میں اور یونیورسٹیز میں یہ جو کوریئر سروس ہے نا، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ پیزا بھی ڈیلیور کرتے ہیں، یہ برگر بھی ڈیلیور کرتے ہیں، یہ لیگ پیس بھی ڈیلیور کرتے ہیں اور نشہ بھی ڈیلیور کرتے ہیں۔ یہ نئے اعداد و شمار سامنے آئے ہیں۔ تو اب جتنے بھی کالجز تھے یا یونیورسٹیز تھے ان کے مین گیٹ پہ کوریئر جو کمپنیز ہیں ان پہ پابندی لگا دی گئی ہے۔ یعنی میں حیران ہو گیا پڑھ کے کہ یہ نت نئے طریقے، پھر آپ کو پتہ ہے یہ نئی جنریشن ہے اور نئے موڈز ہیں اور نئے طریقے ہیں۔ تو یہ جی کہ وہ جو ڈیلیوری والے تھے وہ نشہ اور بغیر یہ نہیں کہ وہ ڈیلیوری بوائز ڈیلیبریٹلی یہ کر رہے تھے یا جان بوجھ کے یہ کر رہے تھے، ان کو خود بھی پتہ نہیں تھا کہ جی یہ اس میں پیزا بھی ہے اور اس میں نشہ بھی ہے، یہ اس میں برگر بھی ہے اور اس میں نشہ بھی ہے۔ تو بہرحال اب پابندی لگا دی گئی ہے کہ جو کوریئر کمپنیز ہیں ان کا کوئی لڑکا، ان کا کوئی پارسل کالجز میں، یونیورسٹیز میں اور سکولز میں نہیں آ سکتا۔ بہرحال اچھا قدم ہے یہ۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ امریکی جو وی لاگرز ہیں، آپ کو پتہ ہے امریکہ میں بہت زیادہ وی لاگرز ہیں اور ان کی ویورشپ بہت زیادہ ہے، انہوں نے بڑی حیرانگی کا اظہار کیا ہے اپنے وی لاگز میں۔ اور حیرانگی کا اظہار کس پہ کیا ہے؟ انہوں نے حیرانگی کا اظہار کیا ہے کہ یہ جو جھڑپ ہوئی یہ بڑی خطرناک جھڑپ تھی، بات جو ہے نا نیوکلیئر تک جا سکتی تھی۔ تو پاکستانیوں کا جو رویہ تھا وہ بڑا عجیب تھا، وہ تقریباً سب وی لاگرز نے اس کو ٹچ کیا ہے کہ بالکل اسی طرح کھابے، اسی طرح کھانے، اسی طرح رات کو رونقیں بازاروں کی، اور سب سے جو بڑا ایلیمنٹ تھا وہ خوف کا تھا کہ کسی قسم کا جو ہے وہ کوئی خوف نہیں تھا۔ پھر انہوں نے ایک تصویر دکھائی، آپ نے بھی دیکھی ہوگی سوشل میڈیا پہ، کہ جب آرمی وہ اپنا میزائل فائر کر رہی ہے تو وہ دائرہ بنا کے وہاں پہ جو ہے نا وہ چند شہری وہاں پہ بیٹھے ہیں اور وہ تماشا دیکھ رہے ہیں اور میزائل فائر ہو رہا ہے۔ پھر ڈرونز کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، کوئی ڈرون کباڑ میں لے گیا، کوئی 125 پہ لے گیا۔ تو وہ وی لاگرز حیران ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خالد بن ولید نے جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے خط لکھا تھا ایک رومی کمانڈر کو کہ جتنا پیار تم لوگوں کو زندگی سے ہے نا اتنا عشق ہم موت سے کرتے ہیں، اور خاص کر حق اور باطل کا جو مارکہ ہے تو اس میں تو پھر ہم ذرا بھی پرواہ نہیں کرتے، ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے لیے کیا مقام ہے۔ تو امریکی وی لاگرز کو اس بات کی تو سمجھ آئے گی نہیں، ظاہر ہے انہوں نے پڑھا ہی نہیں ہے، ان کی تعلیمات ہی نہیں ہے۔ وہ حیران ضرور ہوئے ہیں کہ انڈیا میں پینک تھا، انڈیا میں انریسٹ تھا، مقبوضہ کشمیر سے
ہندو بھاگ بھاگ کے جا رہے تھے، راشن بھی لے رہے تھے، کوئی کیا کر رہا تھا، لیکن پاکستانی جو ہے ان کا کوئی پروگرام نہیں تھا کہ جنگ لمبی ہوتی ہے، جنگ خطرناک ہو جاتی ہے، وہ اپنی روٹین میں مست رہے۔ یہ امریکی ویلاگرز کا کہنا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ایک دریائی گھوڑا ہے، دریائی گھوڑا، اگر آپ دریائی گھوڑے کو غور سے دیکھیں اور اس بندے کو غور سے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ ایک جیسے ہیں، اور یہ دریائی گھوڑا ہے سہیل وڑائچ۔ سہیل وڑائچ نے فرمایا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے ویلاگرز ہیں وہ ڈالرز کمانے کے لیے وہ عمران خان کو ڈیل نہیں کرنے دے رہے۔ یہ معاشرے کا گند، یہ دھرتی کا بوجھ، یہ گندی نالی کے کیڑے، میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ایک پاؤ گوشت کے لیے یہ پوری جو یکجہتی ہے، جو پورا اتفاق اور اتحاد ہے، اس کو یہ زیر و زبر کرنے کے چکر میں ہیں۔ یعنی اب ویلاگرز کیا کہتے ہیں، عمران خان کہاں، ویلاگرز کہاں؟ وہ کہتے ہیں جی کہ ویلاگرز عمران خان کو چوم چوم کر مار دیں گے۔ ویلاگر جو میں آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں، آپ چیک کر لیں، کاؤنٹر چیک کر لیں کہیں سے، جو میں آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں تو وہ کاؤنٹر چیک کر لیں۔ ہاں میرا جو تجزیہ ہوتا ہے وہ میرا تجزیہ ہوتا ہے، آپ اختلاف کریں کہ نہیں جی آپ نیائی صاحب غلط کہہ رہے ہیں، ہم اتفاق نہیں کرتے، ٹھیک ہے نہ کریں، اور آپ کی رائے سر آنکھوں پہ۔ لیکن یہ دریائی گھوڑے، یہ جو ہے نا دلال، یہ بروکر، یعنی یوٹیوبرز کیا کہہ رہے ہیں، یوٹیوبرز کیا کہہ رہے ہیں، ان کا کیا اختیار ہے؟ یہ جو ظلم اور جبر 3 سال سے ہو رہا ہے یہ یوٹیوبرز کروا رہے ہیں۔ ڈی چوک میں گولیاں یوٹیوبرز نے چلوائیں، عمران خان کو گرفتار یوٹیوبرز نے کیا، الیکشن یوٹیوبرز نے چرایا، فارم 47 یوٹیوبرز نے بنایا، لوگوں کو جو روزانہ ڈانگیں لگ رہی یوٹیوبرز مار رہے ہیں، بلکہ یوٹیوبرز کھا رہے ہیں، وہ تو رپورٹ کرتے ہیں کہ جی یہ جو ہے نا وہ ہو رہا ہے، آپ اچھا کرنا شروع کر دیں، ہم کل سے اچھا ہی رپورٹ کرنا شروع کر دیں گے کہ ہر طرف شانتی شانتی ہے، اور آپ مینڈیٹ واپس کر دیں، آپ عدالتوں کو آزاد کر دیں، آپ جو پٹے ڈالے ہیں ججوں کے گلے میں اور آپ نے جو بلڈریے رکھے ہیں امین الدین جیسے، ان کے پٹے نکال دیں، ہم کہیں گے زبردست ہے جی، ہمارا کیا ہے۔ بہرحال یہ دریائی گھوڑا آپ کو پتہ ہے یہ پاکستان کا دانشور ہے، اور اس کے پاس بھی پالش ہے، اس کے پاس بھی برش ہے۔ بہرحال اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ علیمہ خان پر 45، ابھی میں یہ دریائی گھوڑے کی بات پھر دیکھیں، علیمہ خان پر ٹوٹل ملا کے 45 مقدمات ہیں، بتائیں ویلاگرز نے کی ہیں، میں تو رپورٹ کر رہا ہوں۔ کیا کیا علیمہ خان نے؟ جب عمران خان تھا نا وزیر اعظم تو ان بھڑووں نے کیا کہا، اتنے پیسے کما لیے، سلائی مشین سے پیسے کما لیے، کدھر گئے وہ سکینڈل، کدھر گئے؟ ہمیں کیونکہ میڈیا کو یہ روپے کھلاتے جس طرح مودی کھلاتا ہے، مودی نہیں کھلاتا میڈیا کو، وہ ساری بلیک منی ہوتی ہے، وہ میڈیا نہیں کپڑے پھاڑ رہا، چڑیاں پھاڑ رہا، یہ میڈیا بھی اسی طرح ہے۔ الیکشن سے پہلے نواز شریف کا تھوبڑا چھاپ دیا گیا کہ وزیر اعظم میڈیا کو پیسے کھلاتے ہیں، یہ دریائی گھوڑوں کو۔ اب علیمہ خان وہ کدھر گئے سلائی مشینوں والے پیسے؟ اب گرفتار کریں، پکڑیں۔ بزدار ٹرانسفر پہ پیسے لیتا ہے، ہمیں بھی بزدار سے اتفاق نہیں تھا عمران خان کے فیصلے سے، تو نکالیں بزدار کو الٹا لٹکائیں کہ کہاں کدھر ٹرانسفر کے، لیکن یہ انہوں نے پیسے لے چکے تھے، یہ پیسے پکڑ چکے تھے، یہ دریائی گھوڑے۔ اب علیمہ خان پہ 45 مقدمے، یہ یوٹیوبرز نے بنوائے ہیں، یہ پوچھ لیں اپنے باپوں سے کہ کس نے بنوائے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ انڈیا، جس طرح میں نے کہا نا کہ یہ جاوید چودھری والے کشتے کھا چکے ہیں، ترکیہ پہ حملہ کر دیں، ان کا ایک جرنیل کہہ رہا ہے، ترکیہ پہ انہوں نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں، انہوں نے 600 سال تک جو ہے نا پوری دنیا پہ حکومت کی ہے، کرو حملہ کہ جی پاکستان کی اتنی مدد کی ہے، کھل کے ترکی نے یا ترکیہ نے ان پہ حملہ کر دی، یعنی جرمنی آ گئے ہو، ہٹلر آ گئے ہو، جو آپ کے ساتھ حشر ہوا ہے تو تم تو 5 سال لوگوں کو منہ نہ دکھاؤ، بشرمو لانتیو، ترکیہ پہ حملہ کر دیں، یہ آپ انڈیا میں کہہ رہے ہیں کرو حملہ۔ اگر کوئی لڑنا جانتا تھا نا پہلے دن سے اور آج تک، وہ ترک ہیں۔ وہ صلاح الدین ایوبی نے اپنا جو دستہ رکھا ہوا تھا نا، اسپیشل دستہ، پرسنل باڈی گارڈ، وہ ترک تھے، کیونکہ ایوبی کو پتا تھا ترک کیسے ہوتے ہیں، کرو حملہ ترکی پہ تمہیں پتہ لگ جائے، جس طرح ہم نے جو ہے نا دن میں تارے دکھائے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ مودی کو کہا جا رہا ہے کہ تم جو ہے وہ پی او کے، پاکستان آکوپائڈ کشمیر نہیں لے سکے۔ دیکھیں اب ان کا نشہ، میں نے کہا نا جاوید چودھری جو ہے جیدہ چنگڑ، اس کا کشتہ کھا لیا انہوں نے،
पहले कब्जा किया हुआ है, वहां उनके साथ भुगतो फ्रीडम फाइटर्स के साथ, फिर जो है ना पीओके का नाम लेना कि जी मोदी ने हमें पीओके लेके देना था और उसने हमें जो है ना वो पीओके लेकर नहीं दिया। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट खबर है वो ये कि आरएसएस के हेडक्वार्टर में जो है ना वो इजलास हुआ है और उसमें मोदी को नहीं बुलाया गया। उसमें वो योगी था, वो पागल न पुत्र, इसके अलावा जो है ना राजनाथ था और कोई और भी था कि जी मोदी को 3 नाम सामने आ रहे हैं कि मोदी को जो है ना वो अगला गियर लगाया जाए और मोदी को घर भेजा जाए, क्योंकि बीजेपी के साथ जो कुछ हो गया तो ये मजीद नुकसान होगा, तो मोदी को तब्दील भी किया जा सकता है। बहरहाल ये कुछ खबरें थी ताज़ा तरीन आपके साथ शेयर की। आज जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुई है ना, वो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि इमरान खान से उनकी बहनों की मुलाकात हुई है। यानी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया कि DGISPR ने वो शुक्रिया अदा किया पीटीआई के लड़कों का, पीटीआई के जवानों का, कि उन्होंने जो है वो बड़ा ज़बरदस्त जो है वो साथ दिया रियासत का, मुल्क का, और उन्होंने देना था, उनका फ़र्ज़ है। उन्होंने किसी पे एहसान नहीं किया। खुदा न खास्ता कल को फिर कोई ऐसा वक्त आता है तो हम पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे। हम किसी शख्सियत के साथ नहीं हैं, हम किसी इदारे के साथ नहीं हैं, हम रियासत के साथ हैं, पाकिस्तान के साथ हैं। 7,96,096 मुरबा किलोमीटर के साथ हर पाकिस्तानी है। तो उन्होंने मुलाकात की है इमरान खान की बहनों ने, बहुत अच्छी बात है। अब ये अच्छी बात है तो हम कह रहे हैं अच्छी बात है, यानी ये कहाँ का इंसाफ है। अदालत ने इजाजत दी हुई कि बहनें क्यों ना मिलें भाई से, हर कैदी को मिलती हैं। तो बहरहाल बाहर आकर अलीमा खान ने कहा है एक बार फिर इमरान खान का मौक़िफ़ कि पाकिस्तान में जो है वो मुकम्मल आमरीत है, उसमें कोई शक है, आमरीत नहीं है। उस दिन क्या हुआ है कि जी सुप्रीम कोर्ट कहती है कि मिलिट्री कोर्ट जायज़ हैं, पूरी दुनिया में नहीं है, पाकिस्तान किसी और प्लेनेट पे है कि यहाँ पे जायज़ हैं। फिर उसके बाद इमरान खान कहते हैं कि ये जो जज हैं ये इनके ज़ाती मुलाजिम हैं, और हैं, इसमें क्या शक है, ज़ाती मुलाजिम है। वो केस ही नहीं लगाते, भाग जाते हैं, निकल जाते हैं पतली गली से। हालांकि वो जो घुड़सवार है याया अफरीदी, जो खुद इसी चक्कर में 26वीं तरमीम में चीफ जस्टिस बनना है, उसका हक भी नहीं था। वो कह चुका है कि 4 महीनों में फैसला करें। वो उर्स का 9 मई का कोई भी नहीं कर रहा, जज सुन ही नहीं रहे। और इमरान खान का कहना है कि फ़र्द वाहिद, बात भी दुरुस्त है कि जी फ़र्द वाहिद के हुक्म पे चल रहा है। ये सारा सेटअप किसने बनाया, आपका क्या ख्याल है? ये किसने मुसल्लत किया है? फॉर्म 47 इलेक्शन में कौन जीता था? अब अता तारड़ कह रहे हैं कि जी सर आंखों पे पीटीआई वाले और हमें बड़े प्यारे हैं। तो अगर आपको बड़े प्यारे हैं, आप गैरत की पूरी खाएं और मैंडेट हवाले करें। आपका तीसरा नंबर था अता तारड़ साहब। पहली गैरत ये खाएं कि लैदा हो जाएं कि जी हम तो हारे थे, हमारी तो 17 सीटें थी बस। तो हम भी कहेंगे कि ज़बरदस्त है, पाकिस्तान में मुकम्मल आमरीत है, कोई शक नहीं है। ची गुएरा ने कहा था कि लोगों को इतना जलील करो, इतना जलील करो कि वो जिंदा रहने को गनीमत मत जाने। गनीमत कि जिंदा है बस जी, जिंदा हैं। अब जिस तरह मैं हूँ आप है कि जिंदा तो हैं, न इंसाफ है, न तालीम है, न सेहत है, ना सिक्योरिटी है, कुछ भी नहीं, ना इज्जत है, कुछ भी नहीं, मुआशरे में कुछ भी नहीं है। महंगाई, बेरोजगारी, बदअमनी, वो आपके सामने, बस जिंदा है, इसी को गनीमत जाने। ये ची गुएरा ने कहा था। तो पाकिस्तान की भी वही पोजीशन है और पाकिस्तान में मुकम्मल आमरीत है। मैंने आपको पहले भी कहा कि लगी जंग, लोगों ने उसको इमेज बिल्डिंग पे लगा दिया, इमेज बिल्डिंग पे कि जी जो जनरल आसिम मुनीर थे उनको पता नहीं क्या हो गया है और वो मकबूल कितने हो गए हैं, और रातों रात इमेज बिल्डिंग पे लगा दिया। किसने लड़नी थी? इन्होंने ही लड़नी थी ना, और किसने? पुलिस ने लड़नी थी। बहरहाल ये इमरान खान ने कहा कि मुकम्मल आमरीत है। 80 जहाज आए थे जो कॉल इंटरसेप्ट हुई है ज़हीरुद्दीन जो है ना वो बाबर की, जो एयर चीफ हैं, अगर मैंने नाम गलत नहीं लिया तो ज़हीरुद्दीन है या ज़हीर अहमद बाबर हैं, संधू साहब। 80 जहाज आए और इधर से 40 शाहीन गए, उधर से 3 राफेल गिरे, एक जो है ना SU-15 आई थिंक वो गिरा, एक MiG-29 गिरा। जो धार सुनाई दी, जो ऑडियो रिकॉर्ड हुई, किल देम, मार दो। 1 इंच अगर अंदर आते हैं, 1 इंच,
80 बमुकाबला 40। सोरा बरकत कह रहे थे कि दूसरी जंग अजीम के बाद फिजा में ये सबसे ज़्यादा तादाद थी जब जहाज़ों की आमने सामने आई, क्योंकि दूसरी जंग अजीम में जो लुत्फाफत थी जो है ना वो हिटलर की, तो वो बिल्कुल ही फुटबॉल वालों की तरह हमले करते। कभी डॉक्यूमेंट्री देखें, कई दफ़ा आपको कह चुका हूँ, इतने जहाज होते बंदा हैरान होता। फिर जापानियों ने पर्ल हार्बर पे हमला किया था, वो जहाज आप देखें आप हैरान रह जाएंगे कि इतने जहाज कहाँ से गए हैं। तो ये बहुत बड़ा मुकाबला था। और जो वीडियो लास्ट टाइम पे, और वो महफूज हो गई है, एयर चीफ ने ऑर्डर दिया किल देम, मार दो बस 1 इंच जो है। और फिर एयरफोर्स ने वो चैप्टर लिख दिया, एयरफोर्स ने वो कुछ कर दिया। मैंने पहले बताया, नज़में लिखी जाएंगी, गज़लें लिखी जाएंगी, अफसाने लिखे जाएंगे, मजमून लिखे जाएंगे। जो है ना वो कामरान जो पायलट है या दूसरे स्क्वाड्रन लीडर उस्मान जो शहीद हुए, जिनके बारे में हमारे रिपोर्टर बता रहे थे कि चेहरे पे इतना नूर था उस्मान के चेहरे पे कि लगता था कि जी चेहरे पे लाइटें लगी हुई हैं। ये रिपोर्ट किया रिपोर्टरों ने, यकीन करें, जो स्क्वाड्रन लीडर हैदराबाद में शहीद हुए हैं उस्मान। बहरहाल ये रिकॉर्ड हो गया, रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया। ये एयर चीफ सारी ज़िंदगी इसको एंजॉय करेंगे, इस कॉल को कि किल देम। उसके बाद है जी सरेंडर मोदी ने शिकस्त का एतराफ़ कर लिया। अब जनाब फरमाते हैं कि जी रिपोर्ट कार्ड पे न जाएं कि हमारे इतने राफेल, 3 राफेल, 4 राफेल और हमारा SU ये वो। तो उन्होंने बड़े भीगी बिल्ली बन के कौम से खिताब किया। फिर वो ऊधमपुरा में पहुंच गए, ऊधमपुरा में बहुत मार पड़ी है इनको, वहां पे पहुंच गए वहां पे। और फिर ये भी खबरें आ रही हैं कि एयर चीफ की पिटाई भी हुई है, लाफे भी पड़े हैं और वर्दी शर्दी भी फाड़ दी गई है। ये जिस तरह उनका मीडिया एक दूसरे की चड्डियां फाड़ रहा है, शलवारें फाड़ रहा है, पैंटें लेकर भाग रहा है और शर्टें फाड़ रहा है, ये तो वहां पे इस तरह हुआ है। सरेंडर मोदी ने भी वो भारी दिल के साथ सोशल मीडिया पे जो पैगाम दिया है कि जी ठीक है, अभी पिक्चर बाकी है तो ठीक है, ये कौन सी धमकी है, फिर सही, फिर आएंगे ना आप लोग, फिर सही। आपने सबसे बड़ा हथियार ब्राह्मोस इस्तेमाल किया पहली दफा, और हमने सबसे आखिरी हथियार इस्तेमाल किया, और देख लें तो फिर हम भी ठीक है। धमकियां कौन सी देते हैं कि न्यूक्लियर उससे ब्लैकमेल नहीं होंगे। नो ब्लैकमेल, आप न्यूक्लियर से पहले जो भुरकस निकल गया तुम लोगों का। बहरहाल सरेंडर मोदी ने इसका एतराफ़ किया है। और एक खातून है, उन्होंने पूछा है कि मेरा सिंदूर कहाँ है। ये BSF का एक जवान है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस जो इंडिया की है, वो पाकिस्तानियों ने गिरफ्तार कर लिया है। हम उम्मीद करेंगे पाकिस्तानी उसके साथ अच्छा सलूक करेंगे, अभिनंदन के साथ चाय पिलाएंगे और वापस कर देंगे। बहरहाल उस खातून ने मोदी से सवाल है कि मेरा सिंदूर कहां है, जो सिंदूर ऑपरेशन। आप सिंदूर चूड़ी शुरू करें, सिंदूर बिंदी शुरू करें, और इसके अलावा सिंदूर जो है ना, जो औरतों की चीजें होती हैं, बुंदे या कांटे, वो शुरू करें, वो ही रह गए। और एंड पे आपको बताना था कि आज बहनों के चेहरे खिल उठे। जिस तरह मैंने कहा, ये बहुत अच्छा जेस्चर है। इतनी दुश्मनी में आगे नहीं जाना चाहिए। ना हमारा दीन हमें इजाज़त देता है, ना हमारा मुआशरा इजाज़त देता है, ना अखलाकियात इजाज़त देती हैं। आज इमरान खान की बहनों को जो है वो अडयाला में मिलने दिया गया। जब वो बाहर आई तो बहुत खुश थी। सबसे पहले उन्होंने इमरान खान की सेहत के बारे में बताया कि उनकी सेहत बिल्कुल जो है वो ठीक है। दूसरा, उन्होंने जुनैद अकबर के लिए पैगाम दिया कि वो अगर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और एहतजाज को इकट्ठा चला सकते हैं तो ठीक है, वरना पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है उसको इस्तीफ़ा दें और एहतजाज पे फोकस करें। क्योंकि इमरान खान तहरीक से पीछे नहीं हट रहे और आज़ादी की तहरीक या आज़ादी की जंग से पीछे नहीं हट रहे। और अगली जो इम्पोर्टेंट बात की अलीमा खान ने, वो बात की उन्होंने जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से कि काला फैसला दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। और अगली बात जो उन्होंने इमरान खान का पैगाम पहुंचाया वो ये कि मोदी से होशियार रहें। मोदी जो है वो पलट कर वार करेगा, वो नाकाबिल एतबार है, वो मक्कार है, वो अयार है। और अलीमा खान ने कहा कि हमने खान साहब को कहा है कि जी लोग आपका इंतज़ार कर रहे हैं कि टेबल पर मुज़ाकरात हों, तो लोगों की नुमाइंदगी आप करें। क्योंकि नवाज लाल नेहरू और शहबाज शरीफ, इसके अलावा मुख्यमंत्री, इनके ज़ाती तल्लुकात हैं। वो अंकल है, वो भाई है,
وہ بالکل جو ہے نا اس کے خلاف نعرے لگانے پر جو ہے نا وہ پرچہ کٹ گئے۔ بہرحال یہ اب اچھا ہوا ہے تو ہم کہہ رہے ہیں بہت اچھا ہوا ہے، ریاست اسی طرح کرے، طاقتور اسی طرح کریں اور اسی طرح معاملات کو بہتر کریں۔ کون سی دشمنی جو کون سے ہم نے ایک دوسرے کی زمینوں پر قبضہ کیا ہوا ہے، اور یہ دریائی گھوڑے ہیں نا، جو دریائی گھوڑے، یہ سہیل ولایت یا جب وہ گندا نالا، حسن ایوب، وہ گوشت کا کاروبار کرنے والا ردی دادا، گٹکا کھانے والا، ان کی باتوں میں نہ جائیں، خود دیکھیں کہ ملک، ملت اور قوم کے مفاد میں کیا ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔